अलैकुम नाज़रीन कराम, बुज़ुर्गान दीन और मेरी अज़ीज़ माओ और बहनों भाइयों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए इस्लाम चैनल उर्दू के लिए, मेरे लिए और हमारे इस प्रोग्राम के लिए, आप सब के लिए बड़ी खुशी का दिन है। और हमारे दरमियान जो स्टूडियो में हमारे जो मेहमान हैं वो पेशे के एतबार से डॉक्टर हैं, सर्जन हैं और कायद आज़म मेडिकल कॉलेज के अंदर जो है वो प्रिंसिपल थे, वहाँ से रिटायर्ड हुए हैं और पाकिस्तान की मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर लेक्चर्स देते हैं। और उनकी वजह शोहरत जो आजकल पाकिस्तान में बल्कि पाकिस्तान से बाहर और वहाँ जहाँ जहाँ उर्दू समझी जाती है वो है कि माशाल्लाह एक मोटिवेशनल स्पीकर हैं और बहुत ही ज़्यादा मुस्बित बात करते हैं। मायूस लोगों को, पहले उन लोगों का इलाज करते थे जो जिस्मानी तौर पर बीमार थे, अब उन लोगों का इलाज करते हैं जो ज़हनी तौर पर बीमार होते हैं, उनका इलाज कर रहे हैं माशाल्लाह। और वक्तन फ़वक्तन मैं भी इनकी गुफ्तगू सुनता रहता हूँ यूट्यूब पे। और आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं और मैं इनका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये डायरेक्ट एयरपोर्ट से सीधा यहाँ आए। तो बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में तशरीफ़ आने का। आप खैरियत से ठीक हैं? आपका सफ़र कैसा रहा? आज लंबा सफ़र था लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह डायरेक्ट फ़्लाइट थी जी, डायरेक्ट फ़्लाइट। शुक्र है। तो उसके बाद जो है माशाल्लाह लंदन के अंदर तो आपको पता है थोड़ा सा आज जो है स्ट्राइक है और स्ट्राइक होने की वजह से जो है वो ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है, तो उसमें भी थोड़ा सा लोग आज बड़े परेशान रहे सारा दिन। दोस्तों ने बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पहुँचा दिया माशाल्लाह। और मुझे भी बहुत ही इस बात का एजाज़ है और मैं ऑनर समझता हूँ कि आप माशाल्लाह इतने अरसे से आपका चैनल जो है जी ये यहाँ उर्दू बोलने वालों और समझने वालों के लिए वो ये मालूमात भी दे रहा है और दीन की तालीम भी और इस्लाह की तालीम। तो मेरे लिए भी ऑनर है कि आपके साथ हमारा जो इस्लाम चैनल है इसमें हम हर किस्म के शो करते हैं। जी बिल्कुल, ये नहीं होता कि सिर्फ इस्लामी शो होते हैं, बिल्कुल सही, लेकिन हर किस्म के शोज़ हैं। कम्युनिटीज़ के तमाम जो लोग हैं उनके लिए उसको हमने डिज़ाइन किया है। तो बहुत खुशी की बात है कि आप तशरीफ़ लाए। तो डॉक्टर साहब ये आपके जहन में ये कैसे आया, या आप हादसाती तौर पर एक इंटरनेशनल स्पीकर बन गए या पहले से ही आपका रुझान इस तरफ था और आपको कोई प्लेटफॉर्म नहीं मिला जैसे यूट्यूब वगैरह का? नहीं, देखिए मैं टीचर तो हमेशा से ही था ना। जी जी। क्योंकि मेडिकल कॉलेज में मैं सर्जरी पढ़ाता था। जी जी। फिर उसके अलावा मैंने 2011 में मेडिकल एजुकेशन में मास्टर्स किया था। जी। तो जो हमारे पाकिस्तान के अंदर कॉलेज ऑफ फिजिशियन एंड सर्जन है जो कि सबसे बड़ा पोस्ट ग्रेजुएट इदारा है, जैसे यहाँ के रॉयल कॉलेज हैं, तो उनकी मैं फैकल्टी में शामिल था जो कि टीचर्स की ट्रेनिंग करते हैं मेडिकल एजुकेशन में। बिल्कुल। तो उसकी वजह से मेरा जो एरिया मैं पढ़ाता था वो सर्जरी के अलावा वो कॉग्निटिव साइकोलॉजी, लर्निंग स्ट्रेटजीज और इंटरेक्टिव लर्निंग स्किल्स और सॉफ्ट स्किल्स थी। तो वो पहले तो मैं सिर्फ डॉक्टरों को पढ़ाता था, फिर जब मैं रिटायर हुआ तो थोड़ा सा वक्त ज़्यादा मिल गया, तो फिर बहुत सारी और जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उन लोगों ने मुझे बुलाना शुरू कर दिया। तो इस तरह फिर, और दूसरा ये कि अब दुनिया इतनी ग्लोबल विलेज की शक्ल इख्तियार कर गई है कि कोई एक आइडिया किसी छोटे से देहात से भी अगर उठे तो उसको पूरी दुनिया में फैलने में अगर उसके अंदर कुछ जान हो तो उसको दिक्कत नहीं होती। हाँ बिल्कुल। और दूसरा एक चीज़ और है डॉक्टर साहब, माशाल्लाह मैं आपकी स्पीच सुनता हूँ और उसके अंदर जो मुझे जो चीज़ अट्रैक्ट करती है वो ये है कि आप की गुफ्तगू के अंदर आप दीन को भी शामिल रखते हैं। जैसे यहाँ ख़ास तौर पर अमेरिका में, यूके में जो इंटरनेशनल जो स्पीकर्स हैं, मोटिवेशनल स्पीकर, वो खालिसतन दुनिया को फोकस करते हैं और उनका बस सारा मामला ये होता है कि भाई किस तरह से तुम्हारी दुनिया बेहतर हो जाए, ज़्यादा पैसा कैसे कमा लो, और जो है इसी में खुशी है, इसी में राहत है। तो ये इस एतबार से मैं आपको अप्रिशिएट करता हूँ कि, और ये बहसीत मुसलमान होने से हमारी जिम्मेदारी भी है। देखिए ऐसा है कि हमें इस दुनिया में ना एक साइंसी मिजाज के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारनी चाहिए जी। और जिस तरीके से दुनिया के अंदर कॉज एंड इफ़ेक्ट के ज़रिए से हम एक अपना वर्ल्ड व्यू बनाते हैं, उसी के ज़रिए दुनिया ने सारी तरक्की की है। लेकिन साथ हमें ये याद रखने की हमेशा ज़रूरत है और अपनी नई नस्ल को याद दिलाने की ये ज़रूरत है कि जब तक हम अपनी रूट्स के साथ नहीं जुड़े होंगे उस वक्त तक ये एक बनावटी, यानी जैसे कागज़ के फूल की तरह का एक पौधा होगा। जब तक वो रूट्स के साथ जुड़ा होगा उस वक्त तक वो ओरिजिनलिटी उसके अंदर नहीं होगी। हाँ डॉक्टर साहब, एक चीज़ थोड़ा सा मैं आज आपसे थोड़ा सा टाइम कम मिला, हमारे यहाँ जो यूके यूरोप के अंदर जो चैलेंजेस हैं वो काफ़ी चैलेंजेस का सामना करना हमें पड़ रहा है। और हमें मुझे ये बात कहते हुए अच्छा नहीं लगता कि हमारे इस वक्त जो पिछले साल की जो रिसर्च आई है उसके अंदर तो तकरीबन 20% जो यंगस्टर्स हैं जो जेलों में हैं वो मुसलमान बच्चे हैं और वो सब अक्सर जो है ड्रग केसेस के अंदर हैं। फिर बच्चों की अपब्रिंगिंग के हवाले से और फिर जो इस सोसाइटी के अंदर हमने किस तरह से अपने आप को लेके चलना है, तो कई इश्यूज़ हैं।
تو میں آپ کا ایک کلپ دیکھ رہا تھا جو بڑا یہاں وائرل ہوا کہ آپ یو کے اور یورپ کے ایسا آپ سے کہہ رہے تھے کہ بچوں کی کیسے نوجوانوں کی، تو تھوڑا سا ٹائم ہے تو ہمارے جو خاص طور پہ ہماری خواتین اس پروگرام کو دیکھ رہی ہوں گی تو اس حوالے سے گفتگو کریں. دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ پاک جب ہمیں اولاد کی نعمت دیتا ہے نا تو ہمارے اوپر ایک بہت بڑی ذمہ داری آ جاتی ہے کہ اب ہم انسانیت کی بقا کے لیے ایک کون سی نسل اس کو دے کر جا رہے ہیں، اور یہ ہمارے اوپر بہت بڑی ذمہ داری ہے. پچھلے 40-50 سال سے یہ ہوا ہے پوری دنیا کے اندر کہ پیسہ ہمیشہ سے ہی اہم تھا، مگر قدر کے طور پر پیسے کی اہمیت کا احساس 40-50 سال میں دنیا میں بہت زیادہ ہو گیا ہے. ٹھیک ہے. ایک زمانے میں وہ تمام چیزیں جو پیسے سے نہیں خریدی جا سکتی تھیں ان کو حاصل کرنے سے آدمی بڑا ہوتا تھا. جی. اب وہ چیزیں ثانوی حیثیت اختیار کر گئی ہیں اور جس کے پاس پیسہ زیادہ ہے وہ بڑا ہے. جی. اس کی وجہ سے تمام لوگ پیسے کمانے کی دوڑ کے اندر لگ گئے ہیں جس کو ہم کامیابی کہتے ہیں اور جس کو ہم ترقی کہتے ہیں. جی. اچھا، اس سارے میں جو بیسک تربیت کا نظام ہے جس کے ذریعے آنے والی نسل کے اندر ویلیوز ٹرانسفر ہوتی ہیں اس کا فقدان ہے. دیکھیے یہ بڑی حیران کن بات ہے کہ بدماش سے بدماش آدمی کی یہ خواہش ہوگی کہ اس کی اولاد نیک ہو. ہاں بالکل. اس کے باوجود ہوتا تو ہے نا کہ جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے وہ چیز اس کی مانگ زیادہ ہوتی ہے. یہاں ہر ایک کے دل میں یہ مانگ ہے کہ اس کے بچے نیک ہوں، مگر حیرانی کی بات یہ ہے کہ تربیت کا کوئی مربوط نظام موجود نہیں ہے. جو تربیت کا نظام ہوتا ہے وہ ہیپ ہیزرڈ طریقے سے ہوتا ہے. اگر خاندان میں پہلے سے کوئی روایات موجود ہیں تو پھر ان روایات کی وجہ سے اس فلو میں بچے کی ایک تربیت ہو جاتی ہے. اور جو اب جدید سائنس نے جو کہ پیرنٹنگ کے اصولوں کو بتایا ہے اس کے مطابق بچے کی زندگی میں اس کے ڈے 0 سے لے کر ایئر 7 تک کا جو ٹائم ہے یہ سب سے وائٹل ٹائم ہے. جیسے حضور نے فرمایا 7 سال کی عمر کے بعد اس کو نماز کی تلقین کرو، 10 سال کی عمر میں. اچھا، اب ہوتا یہ ہے کہ یہ وہ ٹائم ہے جس میں ینگ ماں باپ، فرض کریں ایک لڑکے کی 20 سال کی عمر میں شادی کی، اس کی بیگم بھی 20-22 سال کی ہے، اب یہ وہ ٹائم ہے جس میں وہ اپنے کیریئر کے اوپر فوکس کر رہے ہوتے ہیں. اور ویسٹ میں عموماً ماں باپ دونوں کمانے کی دوڑ کے اندر لگے ہوتے ہیں، سروائیو کر سکیں گے. اس میں وہ جو 7 سال کا کرٹیکل ٹائم ہے اس میں ایکچولی ایک زمانے میں لوگ کہتے تھے کہ اس میں سافٹ ویئر ڈیولپ ہوتا ہے، لیکن اب پتہ لگا کہ نہیں، سافٹ ویئر نہیں، جو کمپیوٹر کا مدر بورڈ ہوتا ہے نا وہ مدر بورڈ ڈیولپ ہوتا ہے 0 سے 7 ایئرز تک. تو ہم تو ان عمر میں بچوں کو نرسری بھیجتے ہیں، تو اس عمر کے اندر ہم irreparable لاس کر دیتے ہیں بچے کی پوری تربیت کا. تو ہم بہت عرصے سے یہ بات دوستوں کو بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پیرنٹنگ کو ایز اے سبجیکٹ کیریکولم کا حصہ ہونا چاہیے. اور اگر فرض کریں تعلیمی نظام کے اندر وہ نہیں موجود، میں پاکستان کے کانٹیکسٹ میں بھی کہتا ہوں اور آبویسلی وہ تمام ایشین فیملیز جو کہ یہاں رہتی ہیں، تو کم از کم ہمارے جس نوجوان کی شادی ہو جہاں آپ نے اس کے لیے 6 لاکھ کا، جیسے پاکستان میں مشہور ہے، اس کا لہنگا بک کیا ہے، اس کے لیے بیوٹی پارلر بک کیا ہے، تو اس کا کوئی 2 ہفتے کا پیرنٹنگ کا کورس بھی بک کر لیجیے. اور ایسے کورسز اویلیبل ہیں. دیکھیں نا، ایک بچی کو آپ نے ڈاکٹر بنایا یا انجینئر بنایا یا بینکر بنایا، لیکن اس کو یہ تو بتایا ہی نہیں کہ جب اللہ پاک اشرف المخلوقات میں سے ایک تحفہ اس کی گود میں دے دے گا تو اس کو اس نے کیسے ہینڈل کرنا ہے. صحیح بات. ایک تو یہ تربیت کا پہلو جو ہے اس کا فقدان ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہماری جو فیملی لائف ہے وہ بہت امپیکٹ کرتی ہے بچے کی تربیت میں. یعنی میاں بیوی کا آپس میں کیا تعلق ہے، اور اگر کوئی کمبائن فیملی سسٹم ہے تو ساس سسر کے ساتھ اور دیور جٹھانیاں وغیرہ ان کے ساتھ جو ریلیشن شپ ہے وہ اس پیدا ہونے والے بچے کے اوپر بہت امپیکٹ کرتا ہے. اور یہ بات ہم نے بچی کو تو سکھائی نہیں ہے. بچی کو زیادہ زیادہ ہم نے اگر بہت سمجھا کہ بڑا سگڑ بنانا ہے تو اس کو کوکنگ سکھا دی ہے، اس کو وہ چیزیں سکھا دی ہیں، اس کو یہ تو بتایا نہیں کہ گھر کے اندر ایک خاتون بیٹھی ہوگی، کھانا تو پکا پکایا مل جائے گا، خانسامہ آپ رکھ لیں گے، اس کا جو ریپلیسمنٹ ہے اس کا والدین کا کیا ریپلیسمنٹ تو اس کی باٹم لائن یہی ہے کہ تمام پیرنٹس کو بہت سنجیدگی کے ساتھ پیرنٹنگ کو ایک شعوری کوشش کے طور پر اپنے کنڈکٹ کے اندر شامل کرنا ضروری ہے. ناظرین، یہ تھے ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب، ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. میں ان کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. مجھے پورا یقین ہے کہ ان کی تھوڑی سی گفتگو سے آپ حضرات نے بہت زیادہ سبق حاصل کیا ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا، اپنی دعا مجھے یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.